अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती तारिक मसूद साहब का एक वजाहती बयान सर्कुलेशन में है, उसे सोशल मीडिया पर वायरल किया जा रहा है उन्हीं की जानिब से, और उन्होंने इस बात का किसी देवबंदी मकतब फ़िक्र के आलिम ने उनको मुतनब्बे किया और उन्होंने माज़रत भी की है। हमारे व्यूवर्स को ये शक और शुबा हुआ है, और वो कई वीडियोस में, या मेरी जो रिसेंट वीडियो थी जिसमें हमने मुफ्ती तारिक मसूद साहब को अल्लाह की गुस्ताखी के जो अल्फाज उन्होंने अदा किए थे, वो मैं समझता हूँ कि गैर शऊरी तौर पर किए थे, वो भी मैं आपको सुनवाऊँगा, और इस वजाहती बयान पर भी कुछ तबसरा अर्ज़ कर देना चाहता हूँ। हम लोग को तूने बचा लिया, अल्लाह ने कहा बेटा बचा नहीं लिया। अल्लाह ने कहा बेटा बचा नहीं लिया। ये वो जुमला है जिससे ये पता चलता है कि ये अक़ीदा दरअसल यहूद व नसारा का है कि अल्लाह के बेटे भी होते हैं, और ये जुमला नहायत ही जहरीला है। इससे इंसान अगर इस पर अक़ीदा रखता हो तो वो दायरा इस्लाम से ख़ारिज हो जाता है। यहाँ हमारे वीवर्स ने एक ख़ूबसूरत, हमारे बहुत मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा, आकिल साहब आपने एक पॉइंट पर तो तवज्जो दिला दी है मुफ्ती तारिक मसूद साहब की, अल्लाह करे कि उन्हें अक़ल आ जाए और वो इस तरह के जुमले अल्लाह की शान में बयान करना बंद कर दें। जो अहम टॉपिक था वो शायद आपकी आंख से भी ओझल रहा। वो क्या था? उनका कहना यह है कि अल्लाह ने कहा। अब ये अल्लाह अगर कोई बात कहता है, या तो कुरान में है या हदीस में है। ये जो गुफ्तगू है मुफ्ती तारिक मसूद साहब से वो पूछना हमारे व्यूवर्स चाहते हैं कि ये आपको कैसे पता चला कि अल्लाह ने कहा? अगर कुरान में है तो उस आयत को आप बयान कर दीजिए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान में है तो हदीस कुदसी के तौर पर आप हमें पेश कर दीजिए, जिससे ये पता चलता है कि आप अल्लाह की शान में या इस तरह की जब गुफ्तगू करते हैं बहुत तसाहुल से काम लेते हैं। तो मेरी मुफ्ती तारिक मसूद साहब से पहली तो गुजारिश ये है कि इसकी इस्लाह भी आप फरमा लें। और उलमाए देवबंद ने जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शान रिसालत में उनसे गुस्ताखी हुई है किसी उनके बयान में, उस पर मुतनब्बे किया है। मैं यहाँ अपने व्यूवर्स को, एक बहुत बड़ी कैंपेन चल रही थी, सऊदी अरब भी उसमें शरीक हुआ, पूरी दुनिया के मुसलमान उसमें शरीक हुए थे, और एक पोस्टर था, अगर आप सर्च करेंगे ना गूगल पे, लिख कर देखिए इल्ला रसूल अल्लाह। इसका मतलब ये होता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी को हम कबूल नहीं करेंगे, बाकी जो जी चाहे आपको करना है करो। हालांकि जुमला भी दुरुस्त नहीं है। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में भी गुस्ताखी कबूल नहीं करते, और इससे बड़ा जुर्म यह है कि एक आदमी जो अल्लाह की शान में गुस्ताखी करता है ना, उसको हम भी कबूल नहीं करते। तो ये गैर शऊरी तौर पर हम ये लोगों को कह रहे होते हैं कि हम गुस्ताखी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तो कबूल नहीं करते, लेकिन अगर किसी और की शान में कबूल करोगे, किसी और की शान में कहोगे तो हम कबूल कर लेंगे। हम उनको ये नहीं कहेंगे, हम ये कहेंगे नहीं, यहाँ रुक जाइए मुफ्ती तारिक मसूद साहब, आप बड़े आलिम दीन होंगे, लेकिन आपके अल्फाज से ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान की जो गुस्ताखी या नामूस रिसालत पर जो गुफ्तगू आपने की है, और उलमाए देवबंद ने आप पर ये कहा कि भई आप माफ़ी मांगे, आपने माफ़ी मांग ली तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आया ये इस तरफ तवज्जो उलमाए देवबंद की गई या नहीं गई? मैं यहाँ उलमाए देवबंद से भी कहूँगा और अपने व्यूवर से भी कहूँगा कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने अपने बयान से, जो कि नामूस रिसालत या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में उनसे गुस्ताखी हुई है, उससे वो माजरत मांग रहे हैं लोगों से, उलमाए देवबंद से। हमारे यहाँ देखिए, देवबंदी उलमा हो या अहले हदीस उलमा हो, अहनाफ के उलमा हो या अहले हदीस और सलफ़ी उलमा हो, इन दोनों उलमा का जो एक बड़ा तबका है वो मुफ्ती तारिक मसूद साहब की इस लफ्ज़ी से इत्मीनान नहीं है उनको।
ہم نے دیوبندی علماء سے بھی کہتے ہوئے سنا ہے کہ مفتی طارق مسعود صاحب کو اپنی زبان پر کنٹرول کرنا چاہیے، اور جس کے نتیجے میں یہ گستاخی کے الفاظ انہوں نے اللہ کی شان میں بھی کہے کہ بیٹا، یہ اللہ تعالیٰ کہے گا بیٹا۔ اب مجھے یہ بتائیے، میرے یہ ویور نے میری توجہ اس طرف انہوں نے کہا کہ آپ مفتی صاحب سے تو یہ پوچھیں کہ ان کو کیسے پتہ چلا کہ اللہ یہ کہے گا کہ آپ پر وحی آتی ہے؟ یقینی طور پر ہم یہ کہتے ہیں کہ مفتی طارق مسعود صاحب پر وحی نہیں آتی، اور یقینی طور پر ہم یہ بھی کہیں گے کہ آپ کا بھی عقیدہ یہ نہیں ہوگا کہ مفتی طارق مسعود صاحب پر وحی آتی ہے، لیکن یہ جملہ نہایت ہی خطرناک ہے۔ تو مفتی طارق مسعود صاحب اور علماء دیوبند سے معذرت کے ساتھ ہم آپ اگر مفتی طارق مسعود صاحب سے درخواست کریں کہ جب وہ گفتگو کرتے ہیں نا تو اپنی زبان میں تھوڑی سی شائستگی لے آئیں، تھوڑا سا ادب کو ملحوظ خاطر رکھیں، تاکہ آپ ایک خیر و بھلائی کا کام انجام دینا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی توفیق دے، اور لوگوں کو یہ چٹکلے سنا کر اپنی اور لوگوں کی آخرت تو نہ گنوائیں یا ان کی آخرت تو خراب نہ کریں۔ یہاں آپ اصل میں کیا ہوتا کیا ہے کہ جب ہم لوگ غیر شعوری طور پر ادھر ادھر کی کرنا شروع کر دیتے ہیں نا، تو وہ کسی شاعر نے بھی کہا تھا، گئے تھے وہاں جی میں کیا ٹھان کر کے، چلے آئے ایران توران کر کے۔ تو یہ مفتی طارق مسعود صاحب بھی اسی طریقے کی باتیں کرتے ہیں کہ کہنا کچھ اور چاہتے ہیں، لیکن ایران کی توران کی کر کے اپنا مقصد وہ ضائع کر دیتے ہیں، اور لوگوں کی واہ واہ بٹورنے کے لیے یا ویورز کا دل جیتنے کے لیے یا ویورشپس، چونکہ یہ تو سوشل میڈیا کی ایک ایسی دوڑ لگی ہوئی ہے جہاں لوگ چاہتے ہیں کہ سبسکرائبر ہوں اور لوگوں کی ویورشپ بڑھے، اور لوگ اس سے قطع نظر کہ ان کی اصلاح ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، بس وہ میری بات سنیں۔ حالانکہ نور ٹی وی چینل کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اس بات کا ہم احساس دلاتے رہیں وقتاً فوقتاً، جب بھی ہمیں موقع ملتا ہے تو ہم آپ کو، اگر ہمارے ویور ہمیں کوئی بات بتاتے ہیں کہ بھئی اس پر آپ اپنی رائے کا اظہار کیجئے۔ تو میرے ویور نے کہا کہ یہ جو مفتی طارق مسعود صاحب کا وضاحتی بیان ہے اس پر تبصرہ کریں، تو میں اس وضاحتی بیان کے ایک حصے سے تو میں متاثر ہوا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو توفیق دی، اور ان کی شان، ایک عالم کی شان یہی ہونا چاہیے نا۔ دیکھیے ہماری ہسٹری، ہمارے اسلاف میں یہ واقعات بھرے پڑے ہیں۔ ابو بکر کو، عمر کو، عثمان کو، کسی کو بھی لے لیجئے، وہ اب غلطی ہوتی تھی تو وہ بالکل رجوع کر لیا کرتے تھے۔ تو یہاں آپ میرے عزیز، میرے دوست، یہ پتہ نہیں کون صاحب ہیں یار، اعوذ باللہ، چلیے میں دیکھتا ہوں۔ ہلو جی، ہلو۔ آپ کا ایئرٹیل نمبر پچھلے کئی دنوں اب یہ بہرحال تو خلاصہ کلام یہ ہوا میرے عزیز، میرے دوست، کہ اصلاح فرما لے مفتی طارق مسعود صاحب آپ اپنی، اور جو گفتگو آپ نے کی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی، اس کی آپ نے معافی مانگ لی ہے عوام سے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی معافی کو قبول فرمائے۔ البتہ اللہ کی شان میں وہ جو تھا نا کیمپین الا رسول اللہ، مطلب ہم سویڈن کو یا فرانس کو یا لوگوں کو یا جو ناموس یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، ان کو تو کہہ رہے ہیں کہ ہم الا رسول اللہ، اللہ کے رسول کے علاوہ آپ کسی کی بھی گستاخی کریں نہ، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ ہم نہ آپ کو اللہ کی گستاخی کرنے دیں گے۔ اللہ کی گستاخی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ بڑا گناہ ہے اگر کوئی اللہ کی گستاخی کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اس طرح کی شر اور فتنوں سے بچائے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون